अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल शाकिर महमूद अवान देख रहे हैं। मेरे साथ एडवोकेट परवेज़ उमवी मौजूद हैं। अभी कुछ देर पहले जो है ये कोट लखपत जेल से बाहर आए हैं और कमरा अदालत के अंदर जो मनाज़िर हुए वो हम इनके साथ डिस्कस करेंगे। जो फ़ैसला दिया गया है उस पर इनकी क्या राय है। 6 अफराद जो हैं उन्हें बरी किया गया है, जबकि 8 को जो है वो सज़ा सुना दी गई है और जो सज़ा है वो 10 साल है। बाकी दीगर सेक्शन भी लगे होंगे और उन सेक्शन के तहत भी सज़ा दी होगी। ये भी चीज़ें आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले उम्मी साहब से बात करते हैं। सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि कमरा अदालत का के मनाजिर जो थे वो क्या थे? जज साहब आए, क्या चीज़ें आपने देखी, किस तरह सज़ा सुनाई और फिर उस सज़ा के ऊपर रद्द अमल क्या था? देखें शाकिर भाई, काफ़ी देर को 5-6 घंटे जज साहब बाहर नहीं आए। जब से बुरहान साहब ने अपने आर्गूमेंट क्लोज़ किए उसके बाद कुछ 6-7 घंटे मुसलसल हम बैठे रहे। 6-7 घंटे बाद कई दफ़ा कहा कि आ रहे हैं, नहीं आए। कई दफ़ा हम गए और वापस आ गए। अभी कुछ देर पहले हमें कहा गया कि जज साहब आ रहे हैं। हम अदालत में खड़े थे कि जज साहब बिल्कुल ऐसे नीचे नजरें झुका के आए हैं। अमूमन ये होता है कि जब फैसला सुनाना होता है तो तलावत की जाती है। ना जी, ना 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 ना, वो चंद 2-3-4 सेकंड के लिए आए और बिल्कुल उनका चेहरा जो है, आंख नज़र जो थी वो अपने पैरों पे थी। उन्होंने हमें भी नहीं देखा जिनको पिछले वो 2 साल से हमारे सामने इतने बड़े केस को हम प्रेजेंट। देखें, फैसला सुनाना को मैटर नहीं करता। जज है ना, फैसला उसने सुना दिया है तो वो उनको देख के भी सुनाया जा सकता था, शायद कोई बंदा बात भी कर सकता था, लेकिन उन्होंने हमें फेस ही नहीं किया। वह उन्होंने 6-7 लोगों के नाम लिए, ना हमने सुने ना ही अमले ने सुने। वो बरी, बाकियों को 10-10 साल, और अंदर चले गए। फ़ौरन उठे। 1-2 पेज थे उनके हाथ में, कोई फैसला नहीं था। 1-2 पेज थे जहाँ उन्होंने नाम लिखे हुए थे मेरे ख्याल में। अच्छा, वही ऐसे पढ़े हैं और पढ़ के और फ़ौरन, और वहाँ से फिर वो चले गए। वहाँ से मैं दाद दूंगा सारी क़यादत को जो उन्होंने फ़ैसला सुना और दलेरी से एक्सेप्ट किया उसको, और ख़ास कर अफजाल पार्ट को। जैसे जज साहब ने उन्हें सज़ाएँ अनाउंस की तो उसने कहा कि इमरान खान जिंदाबाद। उन्होंने कहा हमें ऐसी किसी सज़ा से न कोई खौफ है। खौफ होता तो हम रात के 1 बजे तक यहाँ जेल में ना बैठे होते। अगर हमें खौफ होता तो हम आ जाते ही ना। इसलिए आके बैठे हुए हैं कि हमें कोई डर नहीं। ठीक हो गया। वहाँ पर शाह महमूद कुरैशी थे, वहाँ पर उमर सरफराज चीमा थे। उमर सरफराज चीमा की फैमिली, उनका क्या रद्द-ए-अमल था? मैं हकीकत बताऊं कि इन मियाँ बीवी ने जिस दलेरी से 9 मई को फेस किया है ना, शायद ही किसी ने किया हो। वो बिल्कुल वहाँ जैसे रूटीन में, देखें उनको पता है 2 साल से, वो तो प्रैक्टिकली जेल में बैठे हुए लोग हैं ना। हम तो चलो बाहर हैं, हम तो कुछ दिस दैट कोई अज्यूम कर सकते हैं, लेकिन वो तो हमसे कहीं तजर्बाकार हैं। उन्होंने तो कोई चीज़ अज्यूम ही नहीं करनी, और बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने इस सज़ा के ऊपर अपना रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा जी हम कल भी खान के साथ थे और आज भी खान के साथ हैं, उसकी सोच और उसके नज़रिए के साथ खड़े हैं। इस तरह की सज़ाएँ हमें ना तो इमरान खान से दूर कर सकती हैं और ना करेंगी। इजाज़ चौधरी के बारे में सुना कि वो काफ़ी ज़्यादा अलील भी हैं, बुज़ुर्ग भी हैं, और थोड़े से उनके चेहरे पर परेशानी भी थी। बाकी लोग हौसला भी दे रहे थे। नहीं, वो सब आज वाक करते रहे। तमाम क़यादत के लोग, वो जो लॉन है आपने देखा हुआ है, सारा फैसले के वक्त मैं वही कह रहा हूँ, उस वक्त वाक करते रहे। मैंने किसी को परेशान नहीं देखा। मैं शायद परेशान हुआ उनकी वजह से, वकील था, दुख हुआ मुझे एक इस तरह के सिपरा कोर्ट फैसले के ऊपर, लेकिन मैंने उन्हें परेशान नहीं देखा। हकीकत बताऊँ, मैं परेशान हुआ। हालांकि मेरे जो वर्कर्स थे जिनकी मैं केस कंटेस्ट कर रहा था, मेरे लिए तो ये तारीखी केस था मेरी प्रैक्टिस के लिए, वो बरी हो गए। लेकिन बात यह है कि उनके हवाले से मुझे अफसोस था कि शाह साहब, देखे ना, कॉन्स्पिरेसी में ही थे ना ये सब लोग, और कोई इन्होंने किसी को पत्थर तो नहीं मारा, ना इनका कोई और जुर्म था। जहाँ शाह साहब बरी हो गए तो उसने कॉन्स्पिरेसी तोड़ के ही बरी किया होगा ना, क्योंकि उसने तो 14 करा। जहाँ शाह साहब बरी हो सकते थे तो यहाँ ये क्यों नहीं? बात तो ये है। तो ये जज साहब को सोचना चाहिए। बहरहाल इस मुल्क में जो इस तरह के फैसले, फायज़ ईसा कोर्ट हो या उससे पहले एक तारीख है हमारी, इस तरह के फैसले आते रहे हैं और इस तरह के फैसले फिर
उड़ते भी रही। अभी चंद दिन पहले आपने देखा है कि इस्लामाबाद 9 मई के मुकदमे में फैसला हुआ, 15 साल सुनाई, 5 दिन बाद उसको हाई कोर्ट ने उड़ा दिया। क्या बचा उसमें? उस जज ने क्या कमाया सजाएं देकर, और दिलवाने वालों ने क्या कमाया? ठीक, मुझे बताइएगा उस वक़्त शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो थे, उनकी फैमिली थी, वो तमाम लोग जो हैं वो भी कमरा अदालत में थे, तो उनके जज्बात और तासुरात क्या थे? देखें, सारी क़यादत 2 साल से जेल में है। वो बिल्कुल खुश थे शाह साहब की फैमिली, क्योंकि उनका वालिद साहब को बरी कर दिया गया, तो वो खुश थे इस हवाले से, खुश दिखाई। लेकिन उनकी बेटियों को मैंने देखा कि उनको क्योंकि बाकियों को सज़ा हुई, तो उन्होंने खुशी के हवाले से कोई तासुर नहीं दिखाया अपने वालिद की रिहाई पर, क्योंकि उनको पता था कि बाकी क़यादत को 10 साल सज़ा हुई है। तो उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की कि को हमें मुबारक दे, या उन्होंने एक दूसरे को मुबारक दी और बरीयत दी। और कमरा अदालत में जब फैसला सुना दिया गया तो उसकी कितनी देर बाद जो है सारे लोग वहाँ पर मौजूद रहे? किन किन लोगों को जो है वो हिरासत में लिया गया? क्या तरीक़ाकार था कि हथकड़ी लेके आए हुए थे, उन्हें हथकड़ियाँ लगाई गईं? किस तरह जो है बाकी लोगों को लेके? 200-250 पुलिस वाले इन्होंने ऑलरेडी बुलाए हुए थे, आपको पता है, अंदर भी बाहर भी सारा दिन, क्योंकि इस तरह के जब भी फैसले सुनाए जाते हैं तो पुलिस सिक्योरिटी पे होती है। अंदर भी पुलिस काफ़ी थी। अफजाल पाट साहब, रियाज और बैरिस्टर अली, उनको क्योंकि बाकी तो ऑलरेडी तहवील में हैं, तो उनको उन्होंने अरेस्ट करके तो वो ले गए। किस तरह लेके गए उनको? वो लाजमी बात है, वो तो जब अरेस्ट करते हैं तो हथकड़ी लगाते हैं, हथकड़ी हाँ, तो वो वहाँ से उनको फिर अंदर ले गए। रियाज और बैरिस्टर अली, इनके क्या बैरिस्टर तासुरात? अली, मैं कह रहा हूँ कि क्योंकि रियाज तो एक आम आदमी है, बैरिस्टर अली जो है उसमें मैंने कोई ऐसी चीज़ नहीं देखी कि उसके चेहरे पे कोई खौफ हो या डर हो। वो खुद एक वकील है और उसको पता है कि ऐसे फैसलों की क्या अहमियत है एक वकील की नज़र में। आम आदमी तो चलो सोच सकता है, लेकिन वकील को इस बात का यकीन था कि ये एक बोगस और सियासी फैसला है। अच्छा, आज जब आर्गूमेंट्स कंप्लीट हुए तो उसके बाद से लेकर तकरीबन 6, 7, 8 घंटे जज साहब जो हैं वो चैम्बर में रहे हैं, तो इस दौरान जो है वो क्या गुफ्तगू होती थी, किस तरह वो टाइम पास हुआ? पूरी क़यादत जो है वो वाक करती रही उसके अंदर, और खाना मंगवाया गया। खाना मंगवाने के बाद हमने खाना खाया, सब ने चाय मंगवाई गई। फिर बाद में शाह महमूद कुरैशी साहब की बेटियों ने पिज़्ज़ा मंगवाया, क्योंकि इतना टाइम गुजर चुका था कि रात का आपको पता है 11 उस वक्त बजे थे जब हमने पिज़्ज़ा खाया। और हालात इस तरह थे कि मैं कहता हूँ आम रूटीन में तो हम केसेस कर रहे होते हैं ना, सारा दिन गपशप होती रही, वेले बैठे थे। 7-8 घंटे हमने वेले ही गुजारे हैं तमाम लोग। मैं था, हसन शाह था, और बाकी वकला थे, वो बैरिस्टर अली था, पाट साहब, सारा दिन ये गपशप ही करते रहे, वेले बैठ के चाय पीते रहे और आम रूटीन में माहौल में। एक गाड़ी जो है वो बाहर निकली थी और मुबैना तौर पर ये कहा गया कि ये जज साहब की गाड़ी थी। वो गाड़ी किसकी थी? कौन गया बाहर? कितनी देर बाहर रही? क्या उसके बाहर जाने की वजह थी? हाँ, गाड़ी ये मैंने भी नोटिस किया। बुरहान साहब के आर्गूमेंट के थोड़ी देर बाद वो गाड़ी चली गई थी। वो जज साहब की गाड़ी थी। कौन से जज साहब? ATC 3 के जो जज? हाँ बिल्कुल, वो गई। और हमें जो मालूमात मिली गाड़ी में जज साहब थे, ये तो अल्लाह जानता है, क्योंकि गाड़ियों के शीशे काले होते हैं, इन गाड़ियों में नज़र नहीं आता बिल्कुल भी। और वहाँ पे ये था कि लाजमी बात है तमाम लोग वहाँ बैठे हैं, तो को गाड़ी छोटी सी चीज़ तो है नहीं कि जाते हुए नज़र ना आए। तो लोगों ने देखा, लेकिन वहाँ कुछ लोगों ने कहा जी पेट्रोल डलवाने गई है। वो 2-2.5 घंटे मेरे ख्याल में नहीं आई। अच्छा, हाँ, वो कह रहे हैं जी पेट्रोल डलवाने गई है, वल्लाह आलम अब जज साहब गए हैं या नहीं गए, ये तो अल्लाह जानता है। अच्छा, आप जिन मुल्ज़िमान को रिप्रेजेंट कर रहे थे उनमें से कितने मुल्ज़िमान जो हैं वो बाइज़्ज़त बरी हुए हैं? कितनी को सज़ाएँ हुई हैं? 3 मुल्ज़िमान जो थे, कुल 4 लोग थे। चौथे का अभी भी मैं ये आपके सामने मैं खड़ा हूँ, डाउट है, क्योंकि चारों का सेम रोल है, सेम रिकवरी है। अच्छा, कोई डिफरेंस नहीं है, या तो कोई फैसला लिखने में हुई है या बताने में हुई है, क्योंकि मेरे पास इस वक्त तक जो उस वक्त उन्होंने बताया उन लोगों को उन्होंने अरेस्ट कर लिया। 3 लोग या ज़ियाद खान साहब, उसके अलावा जो एक इफ्तिखार था, जो वो एक MPA ने जिनको इस मुकदमे में डाला था सियालकोट से, और एक थे रेलवे में मुलाजम तनवीर,
وہ الحمدللہ بری ہوئے ہیں. یہ شاکر بھائی میری زندگی کا پہلا اتنا بڑا کیس تھا. ہاں بالکل. اور اس میں اس طرح کی پرفارمنس میں سمجھتا ہوں. تو جو ریاض ہے اس کے حوالے سے آپ نے فائنل آرگومنٹس میں عدالت کے سامنے چیزیں رکھی تھیں؟ ساری چیزیں ہیں 100% سیم رول. حتیٰ کہ اس کی دکان کا جج صاحب نے منگوایا تھا کہ وہ دکان کہاں پہ ہے اس کے دکان کا آج بجلی کا بل بھی دے دیا گیا. اچھا بالکل. کہاں پہ دکان تھی؟ وہ وہاں ریلوے پھاٹک کے قریب فرنیچر کی دکان ہے. تو وہ آپ کو پتہ ہے جائے وقوع سے چند گز کے فاصلے پہ جو چھوٹی پھاٹک ہے اس کے ساتھ اس کا ایک فرنیچر کی کوئی شاپ ہے وہاں کام کر. چلیں اب مجھے یہ بتائیے گا کہ جو 3 ملزمان تھے آپ کے جو بری ہوئے ہیں انہوں نے کتنے سال جو ہے وہ گرفتاری کتنے سال قید کاٹی؟ یہ کوئی ایک سال اپروکسیمیٹلی یہ جیل کاٹ چکے. ایک اب مجھے یہی سوال ہے, میں اگلا سوال اس جی. کے ساتھ کروں گا کہ یہ اور کسی مقدمات میں نامزد ہیں یہ 3 لوگ جو بری ہوئے ہیں؟ جی یہ 109 اور 108 میں ایک ہے, 2 باقی کسی مقدمے میں نہیں. کسی میں نہیں. اب انہوں نے جو 1 سال کی انہوں نے قید کاٹی, 1 سال یہ پابند سلاسل رہے, اس کا جو کون کرے گا, مداوع کون کرے گا؟ یہ تو ثابت ہو گیا نا کہ یہ تو بے گناہ ہیں, ان کا کوئی کردار شامل نہیں ہے. تو ریاست پھر انہیں کس طرح اکوموڈیٹ کرے گی یا ان سے معافی مانگے گی؟ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں لوگ کہتے ہیں ریاست ماں جیسی ہوتی ہے. جب ریاست ڈائن بن جائے تو ڈائن کا معافی مانگتی ہے جو اپنے بچوں کو کھا رہی ہے. مجھے بتائیں ایک 75 سال کا بندہ ہے زیاز, بے گناہ 1 سال جیل کاٹی. 75 سال کا بندہ, ایف آئی آر کہتی ہے کہ 20 سے 35 سال کے لوگ ہیں اور وہ 75 سال کا ہے, اور وہ جائے وقوع پر 1975 کا رہائشی ہے. 1990 کا بجلی کا بل دیا ہے, میٹر اس کے نام کا. اس کے باوجود جوڈیشل سسٹم اس قدر اپاہج ہے کہ اس کو بے گناہی ثابت کرنے میں 2 سال لگے. 2 سال اس بات عدالتوں کے چکر لگاتے رہے, پھر 1 سال جیل کاٹی. فیملی کی ڈسٹربنس, والدہ کے وہ بہت اپنی والدہ کی خدمت کرتے تھے اور والدہ ان کی گرفتاری کے دوران دنیا سے چلی. اب آپ اس کو مجموعی طور پہ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ڈاکٹر یاسمین راشد, اعجاز چودھری جو مین لیڈرشپ تھی انہیں تو 10 سال کی سزائیں سنا دی گئی ہیں. سرگودا کا فیصلہ بھی ابھی آیا, اس میں بھی سزا. اچھا یہ بتائیے گا جو سرگودا عدالت کا فیصلہ آیا تھا وہ آپ کو کب معلوم ہوا اور اس فیصلے سے متعلق کیا عدالت کو آگاہ کیا گیا؟ وہاں خبر چل رہی تھی کہ جی جج صاحب کو سرگودا کا فیصلہ دیا گیا ہے. اب اللہ جانتا ہے, یہ تو جج صاحب بھی جواب دے سکتے ہیں کہ وہ فیصلہ وہاں سے کیسے آیا اور کیسے ان تک انہوں نے وہ کیا. میں حیران ہوں اس فیصلے سے بھی. اس میں کئی لوگ ہیں جن کے اوپر نعرے بازی ہے, کئی لوگ ہیں جن کے اوپر روڑا ہے, کئی ہیں جن کا کوئی رول نہیں ہے. میں اس جج صاحب سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ چلو قیادت والے کو تو 10 سال سنائی, نعرے بازی کی سزا کون سے قانون میں 10 سال ہے؟ باٹا ریٹ چل رہا تھا نا, وہ باٹا ریٹ سزا. اس کا مطلب ہے کہ یہ کسی جج کا فیصلہ نہیں ہے, یہ فیصلہ کسی اور نے لکھا ہے. ورنہ جس کی سزا ہی مہینہ 1.5 مہینہ ہے اس کو 10 سال کہاں سے دینی ہے آپ؟ مطلب ایک نعرے بازی کر رہا ہے تو اس کو مہینہ جیل بھیج دیں گے. اول تو نعرے بازی کی سزا ہی کوئی نہیں. اب شادمان تھانہ جو ہے وہ بھی اپنے منطقی انجام کے قریب ہے اور انہی جج صاحب کے پاس ہے. یہ نہیں, وہ ATC بند میں ہے. ان جج کے صاحب کے پاس اور کتنے فیصلے ہیں اور کیا آپ کہتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے ان کا مائنڈ تو انہوں نے اپنا اوپن کر دیا ہے, سزائیں سنا دی ہیں انہوں نے. جج نے جب مائنڈ ڈسکلوز کر دیتا ہے تو پھر ملزم کا رائٹ بنتا ہے, کیونکہ تمام مقدمات سیم ہیں. پھر ملزم کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ جج پر اعتراض کرے. اور میرے خیال میں بطور وکیل ان تمام لوگوں کو مشورہ دوں گا, کیونکہ ان تمام کے کیسز باقی تمام مقدموں میں سیم ہی ملزمان ہیں, ایک ہی وقوع کی 5 FIR ہیں. تو میرے خیال میں ان کو عدم اعتماد کر دینا چاہیے تمام ملزمان کو. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جج صاحب کے پاس ایک درخواست آئی تھی کہ انہیں کہا تھا قرآن مجید پہ حلف لینے, جی تو وہ کیا نہیں لیا تھا انہوں نے, اور اس کے جواب میں انہوں نے کہا جی 3 لاکھ وکیل صاحب کو جرمانہ. اب آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ قرآن پہ حلف نہ دینے کا اصل وجہ کیا تھی. وہ وجہ آج آپ فیصلے میں آپ کے سامنے آ گئی. اب اس فیصلے کے حوالے سے کیا پاکستان تحریک انصاف نے یہ طے کیا ہے کہ اس کو چیلنج کریں گے؟ بالکل کریں گے, بالکل کریں گے. ہم تو ہماری تحریک انصاف کا نام ہی تحریک انصاف ہے, انصاف کی تحریک ہے. ہم انشاءاللہ اس ملک میں انصاف
اور عدل کا نظام قائم کر کے دکھائیں گے آپ کو، اور انشاءاللہ کریں گے۔ یہ ہم نے آپ سب سے وعدہ کیا ہوا ہے اور یہ وعدہ پورا ہو۔ آج بڑا دن ہے آپ کے لیے، 3 ملزمان کو آپ نے جو ہے، بے گناہ ملزمان کو جو ہے وہ سزا سے بچایا ہے، تو کیا کہتے ہیں ایک وکیل کے لیے جو ہے؟ دیکھیں میرا بیٹا ہے 6 سال کا ابوبکر، رات وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ بابا آپ کے ملزم بری ہوں گے، آپ نے میرے لیے مٹھائی لانی ہے۔ میں نے ابھی حقیقت بتاؤں صبح سے ایک چائے کے کپ پہ ہوں، ابھی پیزا بتایا آپ نے؟ ابھی میں نے اس کے لیے نہیں، میں نے نہیں کھایا۔ اچھا، ہاں میں آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کی چیزوں میں انوالو نہیں ہوتا، وہ انہوں نے باقی جو وہاں معاملات تھے، میں نے اس کے لیے بھی تھوڑی سی مٹھائی لی ہے، کیونکہ اب وہ انتظار کر رہا ہوگا اس وقت رات کے 1 بجے۔ دعائیں کی ہوں گی اس نے؟ بڑی دعائیں کی اس نے، میری والدہ نے بڑی دعائیں کی، کیونکہ میری اپنی پریکٹیکل کرمنل پریکٹس کا سب سے بڑا کیس تھا، اور اتنے بڑے کیس میں ملزمان کا بری ہونا یہ میرے جیسے وکیل کے لیے بھی ایک بڑے آنر کی بات ہے، اور اتنے بڑے وکلاء کے ساتھ برہان معظم ملک، سکندر ذوالقرنین، حسن شاہ جیسے لوگوں کے ساتھ میں نے کھڑے ہو کے آرگومنٹس کیے، میں سمجھتا ہوں یہ بھی میرے لیے بڑی ایک آنر کی بات۔ ناظرین، ایڈوکیٹ پرویز اموی وہ واحد وکیل ہیں جو کہ 9 مئی سے لے کر اب تک جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو مفت لیگل ایڈ دے رہے ہیں، رات ہو، دن ہو، شام ہو، دوپہر ہو، بارش ہو، ہر وقت جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء جو ہے کے لیے، کارکنان کے لیے جو ہے وہ اویلیبل ہوتے ہیں۔ 4 ملزمان کو یہ ریپرزینٹ کر رہے تھے عدالت میں، جن میں سے 3 ملزمان کو باعزت بری کر دیا گیا ہے، باقی ایک ملزم ہے جسے 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ مجموعی طور پر 8 لوگ ہیں جنہیں سزا سنائی گئی ہے، 6 لوگوں کو باعزت بری کر دیا گیا ہے۔ کوٹ لکھپت جیل سے آج تک کے لیے اتنا ہی، اب دوبارہ جو اگلے ٹرائل ہیں اس کے حوالے سے بھی ہم آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے رہیں گے۔ آخر میں میڈیا کی جو رسائی ہے وہ بالکل بند کر دی گئی ہے، اور آج فیصلے کے وقت بھی جو ہے وہ میڈیا نہیں تھا۔ جج سب کو بتایا یا کوئی اس طرح کی چیز آئی آپ کے لیے؟ بالکل تمام میڈیا باہر تھا۔ جب میں ابھی رات کے 1 بجے نکلا ہوں تو ادھر 50 لوگ میڈیا کے کھڑے تھے۔ بات یہ ہے کہ جج صاحب میڈیا کو کیسے الاؤ کرتے ہیں؟ میڈیا وہاں الاؤ ہوتا ہے جہاں آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں اور اپنے لکھے ہوئے فیصلے سنائے جاتے ہیں۔ یہاں کہیں سے آئے ہوئے فیصلے آپ سنائیں گے، وہاں میڈیا کو کیسے الاؤ کریں؟ ناظرین، جہاں پر فیصلے لکھے ہوئے سنائے جائیں گے وہاں پر میڈیا کو الاؤ نہیں کیا جائے گا۔ ایڈوکیٹ پرویز اموی ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔